अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं अलीना शिगरी। सदर मुमलिकत जनाब आसिफ अली जरदारी साहब के दस्तखत के बाद मुतनाज़ा पीका तरमीमी एक्ट बाकायदा कानून बन चुका है। 26वीं आईनी तरमीम के जरिए जमहूरियत के एक सतून को अपने मातहत लाने के बाद हुकूमत जमहूरियत के चौथे सतून यानी मीडिया के पीछे पड़ी है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब जब अपोजिशन में हुआ करते थे तो इसी कानून को काला कानून करार देकर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की उस वक्त की हुकूमत को शदीद तनकीद का निशाना बनाते हुए कहा करते थे कि मेन स्ट्रीम मीडिया पर कदगन लगाने के बाद अब हुकूमत सोशल मीडिया का गला घोटने पर आ गई है। आज से 3 साल पहले वो सवाल उठाते थे कि क्या ऐसे इकदाम करके सच को छुपाया जा सकता है। आज हम यही सवाल वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब से करते हैं कि क्या ऐसा काला कानून पास करके सच को छुपाया जा सकता है। आज पाकिस्तान में सोशल मीडिया का ताक़ुब किया जा रहा है। जिन्हें हम डिजिटल दहशतगर्द करार दे रहे हैं उन्हें तरक्की याफ्ता ममालिक अपने यहाँ वेलकम कर रहे हैं। व्हाइट हाउस की प्रेस सेक्रेटरी ने पहली प्रेस ब्रीफिंग के दौरान न्यू मीडिया की इस्तिलाह इस्तेमाल करते हुए कहा कि हम आज़ाद सहाफ़ियों, पॉडकास्ट, सोशल मीडिया इन्फ्लुएंसर्स और कंटेंट क्रिएटर्स को ब्रीफिंग रूम में आने की बाकायदा इजाज़त देने जा रहे हैं। उधर तहरीक इंसाफ हुकूमत से मुज़ाकराती अमल को ख़त्म करने के बाद अपने हार्ड लाइनर्स को फ्रंट लाइन पर लाते हुए पार्टी रीस्ट्रक्चरिंग कर रही है। पीटीआई खैबर पख्तूनख्वा के नौ मुंतखब सदर जनाब जुनैद अकबर साहब का कहना है कि तंजीम रीस्ट्रक्चर होम्योपैथिक क़यादत साइड पे हो जाएगी और हार्ड लाइनर्स सामने आएंगे। सियासी अदम इस्तेहकाम और गैर यकीनी की सूरत हाल में जहां नौजवान मुल्क छोड़कर जाने पर मजबूर हैं, ऐसे में आज एक अच्छी खबर सामने आई कि अरबपति अमरीकी सरमायाकार जेंट्री बीच ने मुल्क में सरमायाकारी करने की हामी भरी है। 2 रोज से पाकिस्तान में मौजूद अमरीकी सरमायाकार ने सरमायाकारी करने के अलावा भी काफ़ी गुफ्तगू की। कि आप कोऑर्डिनेटर भी हैं, सीनियर रहनुमा है पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून से आपका ताल्लुक है। अस्सलाम वालेकुम साहब, थैंक यू फॉर जॉइनिंग अस। और मेहरबानो कुरैशी साहिबा, सीनियर रहनुमा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, इस वक्त हमें ज्वाइन कर रही हैं वाया स्काइप। मेहरबानो साहिबा, अस्सलाम वालेकुम, आपका भी बहुत शुक्रिया हमें ज्वाइन करने के लिए। राना साहब, गुफ्तगू का आगाज़ आपसे और शहबाज शरीफ साहब की 2022-21 फरवरी उसकी ट्वीट थी उस दिन की। शहबाज शरीफ साहब लिखते हैं कि सो कॉल्ड डिफेमेशन अमेंडमेंट टू पीका promulgated by presidential ordinance shows the real fascist face of the ruling clique. After imposing curbs on mainstream media, they're out to muzzle social media. But can they go against the currents of time? Can truth be hidden? राना साहब, सवाल मेरा आपसे यही है आज। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखें, जो ये पीका के अंदर अमेंडमेंट्स हैं, ये सच को ना छुपाने की कोशिश है, ना आज़ादी इजहार राय को दफन करने की या उसको घोंटने की कोशिश है, ना ये प्रेस फ्रीडम के ख़िलाफ़ है। लेकिन फिर सारे सहाफ़ी सड़कों पे क्या करें? देखें, मैं आपको बताता हूँ, हुकूमत की नीयत क्लियर है। हुकूमत जो है, जो फॉल्स प्रोपेगेंडा, जो झूठे बयानिए बनते हैं, जो सोशल मीडिया के जो नेगेटिव्स हैं, उसको केटर करने के लिए ये कानून साजी हुई है। हम बिल्कुल अब हमने अपना काम करना था, हमने ये पास कर दिया, लेकिन ये कोई हरफ आखिर नहीं है। हम समझते हैं कि हम जो जितनी भी मीडिया की एसोसिएशंस हैं, जर्नलिस्ट हैं, हम उनको एंगेज करेंगे। तो ये तो पहले ही करना चाहिए था ना? नहीं देखें, एमिल वली साहब भी कल फ्लोर ऑफ द हाउस वो कह रहे थे कि इससे बूटों की खुशबू आ रही है, इससे वर्दी की बू आ रही है इस कानून से। देखें, बात ये है कि कानून तो पार्लियामेंट ने पास किया है ना, तो पार्लियामेंट इसकी जिम्मेदारी लेती है। सेनेट ने पास किया है। किसी के अगर ये किसी का मौक़िफ़ है कि किसी के कहने पे किया है, तो एट द एंड ऑफ द डे द फेस इज द पार्लियामेंट जिसने ये पास किया है। तो उसके ब्रांड तो आप लोग को ही फेस नहीं, तो मैं कह रहा हूँ ना, हम तो कह रहे हैं कि ओनरशिप आप हमें हमारी ओनरशिप हमारी है। और मैंने जिस तरह आपको कहा कि हम ये इंशाअल्लाह ताला, मैं आपको बता रहा हूँ कि ये कोई मूवमेंट नहीं बनने जा रही। हम इनके साथ तो आगाज हो चुका है। नहीं, मैं कह रहा हूँ कि ये कोई आगे बढ़ने नहीं जा रही। हम इनके साथ बैठेंगे, इनके कंसर्न्स को हम केटर करेंगे। इसी तरह राना साहब पास होते हैं, पार्लियामेंट से पास होते हैं ना, लेकिन हेस्ट में बिना मशावरत। देखिए, हेस्ट तो नहीं, अब कितने अरसे से आपका सोशल मीडिया का तो सेनेट से पास हो गया। नहीं, देखिए, सोशल मीडिया का आर्किटेक्चर पिछले कोई आज तो नहीं चेंज हुआ ना, कितनी तेजी से चेंज हो रहा है। और हम आज तक सोशल मीडिया के हवाले से उस तरह के कवानीन नहीं ला सके कि जहाँ इसको जो इसके नेगेटिव एलिमेंट्स हैं उनको हम केटर कर सकें। पर राना साहब, आपने देखा होगा गुज़िश्ता रोज व्हाइट हाउस की जो पहली प्रेस कॉन्फ्रेंस थी, उसमें सोशल मीडिया इन्फ्लुएंसर्स, पॉडकास्टर्स, यूट्यूबर्स, उन सबको मदऊ किया गया था। तो हम भी मदऊ करेंगे। देखें, ये आप तो उनको इतना एग्जॉस्ट कर रहे हैं इस वक्त अपने तमाम ये जो सिर्फ उनको फिक्र होनी चाहिए जो झूठ बोलते हैं, उनको फिक्र होनी चाहिए जो मुल्क के मफादात के खिलाफ प्रोपेगेंडा करते हैं। क्योंकि अब उनको नहीं फिक्र करनी चाहिए। ये है कि सियासी तनकीद और सहाफती तनकीद जो है वो तनकीद पे कोई कदगन नहीं है। आप इतनी तनकीद, ये इतना बड़ा कदम है जो कि तनकीद आप दिल भर के करें। और देखें, अभी आप जा रही हैं, मैं मेहर की बात सुन लेते हैं। मेहर के पास आप जा रही हैं, ये इनको याद करा दें कि ये प्रेडेटर ऑफ प्रेस फ्रीडम का इनको ताज मिला हुआ है। दे आर द कह लें कि
winners of this title. Right, winners of this title, predators of press freedom. मेहरबानो साहिबा, आपकी हुकूमत थी जब ये प्रेसिडेंशियल ऑर्डिनेंस के तहत इस स्पीकर को इस तरमीम जो है करके लेकर आया जा रहा था, और उस वक्त राणा साहब की जमात थी, पीपल्स पार्टी थी, जो कि पिटिशनर्स थे. लेकिन उम्मीद है कि आपकी मेहरबानो साहिबा, आपकी जमात ने कुछ सीख चुकी है अब वो, और जब हुकूमत में होती है तो फिर इसी किस्म की मजबूरियां होती है जिस तरह आज राणा साहब लोग मजबूर हैं. अलीना, बिल्कुल मैं आपके इस प्लेटफॉर्म से बल्कि ये भी कहना चाहूंगी कि अगर माजी में हमसे गलती हुई तो हम माफ़ी मांगते हैं उस गलती की. मेरे ख्याल में हमने बहुत सीखा है, और जो राणा साहब की आवाज़ में एक शायद एनवी थी या जलन थी कि वो ताज हमारे सर था, तो आज सर आपने वो ताज हीरो से जड़ के अपने सर पे. नहीं, हमें नहीं मिला वो टाइटल, नहीं मिला हमें वो टाइटल, आप ही का है वो, आपको इंटरनेशनल लोगों ने देना होता है. वो राणा साहब, आप लोग बड़े जल्दी में इस वक्त वो टाइटल लेने के. जी मेहरबानो साहब, अगर मिला तो ये कह सकती हैं, अभी नहीं. राणा साहब, you know you don't like being interrupted, so I'd appreciate if you don't interrupt me either. Let's make it a deal and I won't speak and neither should you when I'm speaking. I haven't. चल जी जी मेहरबानो साहिबा. तो आप आज ना सिर्फ प्रेडेटर्स ऑफ फ्रीडम ऑफ स्पीच हैं, प्रेस नहीं, आप तो प्रेडेटर्स ऑफ फ्रीडम ऑफ स्पीच हैं. आप सारे बुनियादी हकूक जो इस मुल्क में इस वक्त हैं, आप उसके भी प्रेडेटर्स हैं. आप तो जमहूरियत के भी प्रेडेटर्स हैं. आपने तो जमहूरियत का गला घोंटा है, आपने अदलिया को महकूम किया है, आपने वोट चोरी किया है, आपने अवाम का गला घोंटा है, आपने जो है वेपनाइज किया है, कानून को क्रिमिनलाइज किया है आपने, फ्रीडम ऑफ स्पीच को. सर, आपको सिर्फ ताज नहीं, आपको तो पूरी जो एम्पायर है इसकी, वो आपके सर जाती. तो आपको तो बड़ा फख्र महसूस करना चाहिए कि आपको इतना बड़ा एजाज मिला है. एंड द फैक्ट कि आप इसके रिसीविंग एंड पे रह चुके हैं, उसके बावजूद आप आज ना सिर्फ ऐसे घिनौने कवानीन को पार्लियामेंट के जरिए रैमरॉड कर रहे हैं, आप उसमें फख्र महसूस करते हैं, आप उसको डिफेंड कर रहे हैं, और आपने जिस तरह पार्लिमानी निज़ाम को गैर फाल किया है उसकी भी कोई नज़ीर नहीं मिलती माजी में. जिस तरह आपकी जो स्टैंडिंग कमिटीज हैं उसमें ना बहस होती है, ना लोगों को मालूम होता है. अब 26वीं आईनी तरमीम का हम एग्जाम्पल ले लेते हैं. वहां पे तो आपको भी शायद मालूम ही नहीं था कि आप किस बिल के लिए वोट कर रहे थे. आपके अपने जो मिनिस्टर हैं लॉ के, उन्हीं को नहीं पता था कि मुसव्वदे में है क्या. आपको तो दिया जाता है, आप रखते हैं और आप पास करा लेते हैं. भेड़ बकरियों की तरह आप पार्लियामेंटेरियंस को ले आए, उनको मालूम ही नहीं था कि वो वोटिंग किस पे कर रहे हैं. आप इस पार्लियामान की बात करते हैं, आप इस पार्लियामान की साख को तो आपने डिफेंड ही नहीं किया. आपके बैठे हुए बट मेहरबानो साहिबा, वो राणा साहब भी अभी जिस तरह से कहते हैं कि वो फुली ओन करते हैं इस पूरी मूव को, ये इस कानून लाने के हवाले से. बड़ी अच्छी बात है, क्योंकि एक दिन वो इन कवानीन के रिसीविंग एंड पर होंगे. और मैं उनसे ये जरा प्लीज माजरत के साथ ये पूछना चाहती हूँ कि इस बात का तयन कौन करेगा कि सच क्या है और झूठ क्या है. आपने जो ट्राइब्यूनल्स बनाए हैं इसी नई तरमीम के तहत, उसके अंदर हुकूमत के ही मुंतखब करदा या चुंतखब करदा लोग बैठेंगे जो इस बात का फैसला करेंगे कि क्या सच है क्या झूठ है. तो बेसिकली जो भी बात इनको पसंद नहीं आएगी, जो इनकी क्रिटिसिज्म होगी, वो झूठ होगी. आपको याद होगा 1 या 2 दिन पहले बेनजीर शाह हैं, उन्होंने ट्विटर के ऊपर एक थ्रेड किया था फैक्ट चेक का, और उसके अंदर ने कहा कि क्या फिर ये जो वजीर हैं जिन्होंने गलत बयान दिए, क्या इनको भी ट्राई किया जाएगा इस तरमीम के जरिए, या उनको इम्यूनिटी हासिल है और ये सिर्फ लोगों दबाने के लिए. राइट. राणा साहब, पंजाब के तमाम रास्ते, जुनेद अकबर साहब जो कि पब्लिक अकाउंट्स कमेटी के चेयरमैन भी हैं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सीनियर रहनुमा, केपी के अब उनके पार्टी के प्रेसिडेंट भी हैं, वो कहते हैं पंजाब के तमाम रास्ते बंद किए जाएंगे, इस्लामाबाद की जानिब लॉन्ग मार्च भी किया जा सकता है. सहाफ़ी बरादरी ऑलरेडी ये कॉल दे चुकी है, और PFUJ के सदर अफजल भट्ट साहब ने गुज़िश्ता रोज़ हमारे प्रोग्राम में कहा कि अगर ये काला कानून वापस ना लिया गया तो फिर एक लॉन्ग मार्च और सबको इस्लामाबाद की जाने आने का कहा जाएगा. आपको नजर आ रहा है कि इस हुकूमत के लिए कितना बड़ा चैलेंज बन सकता है कि अगर सियासी जमातें भी और कलेक्टिवली सहाफ़ी बरादरी भी, सहाफ़ती तंजीमें भी इस वक्त हुकूमत के खिलाफ इस्लामाबाद की जाने पड़े? देखें, मैं ये जो है अफजल भट्ट साहब और PFUJ जी, इसके बारे में तो मैंने आपको कहा कि हम इनसे इंगेज करेंगे,
اور ہمیں کوئی اعتراض نہیں ہے اگر یہ احتجاج کریں، ان کا رائٹ ہے، اور احتجاج کرنا جمہوریت کے اندر یہی حسن لیکن ہوتا ہے. آپ سیاسی جماعتوں کو تو بالخصوص پی ٹی آئی کو تو میں اس کے اوپر آتا ہوں. دیکھیں یہ ان کا تو وی ول انگیج ود دیم، اور یہ اگر ان کو لگتا ہے کہ قانون ٹھیک نہیں ہے یا بہتر ہو سکتا ہے تو ان کے ساتھ بیٹھ کے یہ بات چیت ہم کریں گے. میں نے جس طرح آپ کو پہلے کہا، جو آپ نے بات کی کہ صوبے کے رستے بند کر دیں گے، تو یہ تو ہم پہلے بھی سن چکے ہیں کہ ریمیٹنسز بند کر دیں، پاکستان پیسہ نہ بھیجیں، آئی ایم ایف کو خط لکھ دیں، جلاؤ گھراؤ کر دیں گے، سر پھاڑ دیں گے، لاشیں بچھا دیں گے، یہ لہو کی ہولی ہے، ہم کفن باندھ کے آ رہے ہیں. یہ تو پی ٹی آئی کی جو کہہ لیں کہ یہ ٹریڈ مارک ہے. وائلنس، توڑ پھوڑ، فسادات، یہ اسی سے تو جانے پہچانے یہ جاتے ہیں. اس کے علاوہ ان کو آتا کیا ہے کہ ملک کے مفادات کے خلاف کام کرنا ہی ان کا کام ہے. تو ہمیں ان کی اپنی جو ان سے ہمیں امیدیں ہیں یہ بالکل اس پہ پورا ہوتا ہے. 26 نومبر کو جس طرح سے ان سے ٹیکل کیا گیا تھا اسی اسٹریٹجی کے تحت میں سمجھتا ہوں کہ آپ کو یہ نہیں کہنا چاہیے کہ 26 نومبر میں جس طرح ان سے ٹیکل کیا گیا تھا، 24 نومبر کو عدالت نے ان کو اجازت نہیں دی تھی. انہوں نے قانون توڑا اور انہوں نے آگے سنے نا، انتظامیہ سے بھی سوال کیا تو سنیں 150 پولیس اہلکاروں کو زخمی کیا، 40 گاڑیاں جلائیں، ٹیئر گیس شیلنگ کا استعمال کیا، شہید ہوئے رینجر والے، پولیس والے. پاکستان کی سیاسی تاریخ کا سب سے وائلنٹ پروٹیسٹ انہوں نے کیا، جو میں سمجھتا ہوں کہ اور آپ کو اس کی کوئی نظیر نہیں ملے گی. ہم سنتے تھے ایم کیو ایم کے بارے میں، لیکن انہوں نے اس کو بھی حدیں کراس کر لی. تو یہ اگر انتشار پھیلائیں گے تو بالکل ان کو اجازت نہیں ملے گی انتشار پھیلانے کی. اور اگر یہ پرامن کہتے ہیں کہ پرامن کریں گے احتجاج، تو اس کے اوپر انتظامیہ جو لوکل انتظامیہ ہے یہ پھر وہ دیکھے گی کہ یہ کیا گارنٹیز دے سکتے ہیں. 31 جنوری تک کا مہربانو صاحبہ کی جماعت کو وقت دیا گیا ہے کہ مذاکرات کے لیے پھر بھی ان کو ریزیوم کرنے کے لیے واپس آ جائیں. اس حوالے سے کوئی امید ہے؟ ہم تو بیٹھے ہوئے ہیں. دیکھیں ہم نے تو پیڈز بھی پہنے ہوئے ہیں، ہم نے تو بیٹ بھی پکڑا ہوا تھا 28 کو، ہم تو کریز کے آگے بھی آ کے کھڑے ہوئے، پیشکش بھی کرنے کے لیے ہم تیار تھے. تو یہ تو بھاگ گئے. اس سے کیا ظاہر ہوتا ہے؟ یہ مذاکرات میں کبھی سیریس ہی نہیں تھے. ان کا ایک ہی ایجنڈا تھا، فری عمران خان. اور وہ جب ان کو سزا ہو گئی القادر کے اندر، جب یہ ان کی چوری پکڑی گئی، جب یہ کرپٹ ڈکلیئر ہو گئے، تو اس کے بعد جو ہے انہوں نے کہا اب تو کوئی فائدہ نہیں ہے، اب ہم اپنے انتشاری ایجنڈے پہ واپس چلے جاتے ہیں. ہم یہاں ملک میں فسادات بنائیں گے تو شاید ٹرمپ ہمیں بچا لے. یہ ان کی اب پوری گیم تھیری ان کی یہ ہے جس کے تحت یہ چل رہے ہیں. لیکن آج وہ بھی بسٹ ہوگی مت، کیونکہ ٹرمپ کی ہی بزنس ڈیلیگیشن آ گئی اور انہوں نے کہا کہ وہ پاکستان میں سرمایہ کاری کریں گے اور وہ آگے بلینز آف ڈالرز کا پلان وہ لے کر آئے ہیں. مہربانو صاحبہ، جس طرح رانا صاحب کہہ رہے ہیں کہ آپ کی جماعت کا وائلنس اور فسادات ایک ٹریڈ مارک بن چکا ہے، سو انتشاری مذاکرات سے کوئی کچھ نہیں نکلا اور اس فورم سے کچھ حاصل نہیں ہو سکا، چونکہ وہ ابھی تک انتظار کر رہے ہیں 31 جنوری تک کا. آپ لوگ کو پھر بھی وقت دیا گیا ہے، بٹ آپ لوگ ریزورٹ جو ہے وہ اسی یہ کہتے ہیں کہ انتشاری ایک حکمت عملی کی طرف ہی جائیں گے جہاں پر سڑکوں کا رخ کیا جائے گا، اور وہ بھی آپ دیکھ چکی ہیں کہ 24-26 نومبر کو جو حالات تھے. سو کیا اس وقت پاکستان تحریک انصاف کی اسٹریٹجی ہے؟ اور جس طرح جنید اکبر صاحب بھی کہہ رہے ہیں، گزشتہ روز ایک ٹی وی پروگرام میں بھی انہوں نے کہا کہ اب جو ہومیوپیتھک قیادت ہے، جو درمیانے والے جو لوگ ہیں پاکستان تحریک انصاف کے، ان کو سائٹ پر ہونا پڑے گا، اور جو ٹرو ہاکش ایلیمنٹس ہے پارٹی کے ان کو سامنے آنا ہوگا. علینا، ویسے ماضی میں تو نظیر صرف اس بات کی ملتی ہے کہ جب نون لیگ حکومت میں ہوتی ہے تو وہ پرامن شہریوں پہ گولیاں ضرور چلاتی ہے، چاہے یہ ماڈل ٹاؤن کا سانحہ ہو یا پھر 26 نومبر کا. دونوں بار نون لیگ کی حکومت کے ہوتے ہوئے پرامن شہریوں کے اوپر، نہتے شہریوں کے اوپر گولیاں برسائی گئیں. اور اس کو یہ جس طرح بھی ڈیفینڈ کر لیں، اور شاید یہ جو پیکا جیسی ترامیم ہے یہ اسی لیے کر رہے ہیں کہ ان کے اوپر تنقید کی جا رہی ہے، سچائی سامنے آتی ہے، لوگ ان کا بیانیہ جو ہے اس کو ماننے کو تیار نہیں. اگر تو ان کا کہنا ہے اور اگر لوگوں کا ماننا ہے کہ ہمیں صرف انتشار آتا ہے، ہم ملک دشمن ہیں، ہم ملک کے مفادات کے خلاف کام کرتے ہیں، تو 8 فروری کو پاکستان کے اوور ویلمنگ میجورٹی نے پاکستان تحریک انصاف کو ووٹ دیا. اس ووٹ پر ان کو اتنا گھنونا بھونڈے طریقے سے ڈاکہ ڈالنا پڑا کہ آج بچہ گواہی دیتا ہے کہ 2024 8 فروری کا الیکشن جو ہے اس سے زیادہ متنازع الیکشن اس ملک کی تاریخ میں نہ ہوا ہے اور انشاءاللہ نہ کبھی ہوگا. جہاں تک مذاکرات کی بات ہے تو ہم نہیں بھاگے، ان کی جو کھوٹی نیت تھی وہ بے نقاب ہوئی. ان کے یہ آج بھی
یہ جوڈیشل کمیشن بنانے کے وہ قائل انتظار نہیں کر رہے ہیں، وہ کہہ رہے ہیں کہ اگر چوتھی نشست میں آ جایا جاتا تو کوئی درمیانہ راستہ نکالا جا سکتا تھا، کوئی گنجائش چھوڑی جا رہی تھی. غلط بیانی کرتے ہیں. ان کی نہ نیت پہلے تھی نہ بعد میں تھی. ایک لائن میں ایڈ جو کروں گا. نیگوشیشن کمیٹیز ہوئی تھی ان کے بیچ یہ بھی طے ہوا تھا کہ ہم دونوں کے بیچ میں سے کوئی جو ہے وہ اس طرح کے بیانات نہیں دے گا کہ جس سے ٹاکس خراب ہوں، مگر انہی کی طرف سے انہی کی بڑے دونوں سائڈ سے، ویسے دونوں سائڈ سے مہربانو صاحبہ اس قسم کے ایلیمنٹس تھے. پہل ان کی طرف سے ہمیشہ پہلے ہوئی. اور دیکھیے اگر تو یہ سنجیدہ ہوتے، اگر تو یہ چاہتے کہ معاملات آگے بڑھے تو ان کو کس چیز نے روکا ہوا ہے؟ یہ کمیشنز ابھی بنا دیجئے. ان کو ہمارا اس کمرے میں آنے کی کیا ضرورت ہے؟ نہیں، لیکن جس طرح سے آپ نے، آپ کی جماعت کے ان ممبرز نے اس کمیٹی روم میں شریک ہو کے ادھر بیٹھ کے اپنے مطالبات کو تحریری فارم میں اور عمران خان صاحب کی ہدایت پہ جب سامنے ان کے رکھے، اسپیکر صاحب کو دیے اور اسپیکر صاحب نے پھر سب کے سامنے رکھے، تو وہ چاہتے تھے کہ فارملی اسی رستے کو آپٹ کیا جاتا اور اسی روٹ کے تحت آپ ان کا جواب سن لیتے، تب آپ کے پاس ایک فارمل ایک رسپانس پھر آپ دے بھی سکتے تھے، ایک آپ کی پوزیشن بھی اسٹرانگ ہوتی. نہیں، ہم نے جب ان کو لکھ کے دیا انہوں نے وہاں سے راہ فرار کی. ان کے ہی حلقوں کے اندر سے یہ آوازیں آئیں کہ یہ تو نہیں ہو سکتا، یہ تو نہیں ہو سکتا. دیکھیے ہماری سنجیدگی کا آپ اس بات سے اندازہ لگائیں. ہماری بہت سی ڈیمانڈز تھیں، ہم نے ان کو صرف 2 ڈیمانڈز کو اول رکھا اور اس کے بعد ہم نے جو رہائی، اس کا بڑا چھوٹا سا جواب ہے، کہا صرف ایک چیز، آپ جوڈیشل کمیشن بنا دیں 9 میں اور 26 نومبر پہ. یہ ایک چیز بھی نہیں کرنے کو تیار، تو ان سے مزید کیا مذاکرات کیے جائیں؟ 2 کمیشنز اور 15 ٹی او آرز کے ساتھ آپ نے ان کے حوالے کیا تھا، پھر طے یہ بھی پایا گیا تھا کہ 7 ورکنگ ڈیز میں آپ ان کا رسپانس کا آپ ویٹ کریں گے، لیکن ویٹ نہیں کیا گیا. پرہیپس اگر سن لیا جاتا تو آپ کے پاس بھی ایک یہ کہنے کو ہوتا کہ انہوں نے انکار کیا اور یہ غیر سنجیدہ تھے مذاکرات. میرا یہی پوائنٹ ہے، اگر ان کا موقف ہے کہ ہم نے نہیں ماننا تھا، ہم جھوٹ بول رہے تھے یا ہم نے یہ کرنا تھا، تو ہماری لکھی ہوئی حتمی تحریری بات لے کے دنیا کو دکھاتے کہ یہ نہیں مان رہے. یہ دیکھو، یہ اس سے پہلے بھاگ گئے، یہ اس سے پہلے بھاگے. نہیں، میں کہہ رہا ہوں آپ کے کیمپ سے جو ہے، میں کہہ رہا ہوں ہمارے کیمپ سے گولے برس رہے تھے، ہم لکھ کے دینے لگے تھے نا. اگر ہم یہ کہہ رہے تھے تو وہ آپ دکھا دیتے پوری دنیا کو، اور آپ کمیشن بنانے کے لیے تیار. میں کہہ رہا ہوں شاید رستہ نکل آتا، لیکن ہم لکھ کے دے دیتے نا، وہ ہم ایکسپوز ہو جاتے. ہمیں ایکسپوز کرنے سے پہلے یہ بھاگ گئے. اس سے پہلے انہوں نے یہ ثابت کر دیا کہ یہ مذاکرات میں سیریس ہی نہیں ہے. تو یہ جو مرضی منطق کر لیں، باوجود اس کے 45 منٹ ان کا انتظار کیا گیا. یہ تو منع کر چکے تھے آپ یہ دیکھیں 31 جنوری تک بھی اب ان کا انتظار کیا جا رہا ہے. یہ بھی پاکستان کی تاریخ میں پہلی دفعہ ہوگا کہ حکومت جو ہے وہ ڈیرے ڈال کے بیٹھی ہوئی ہے اور کہہ رہی ہے کہ ہم انتظار کر رہے ہیں آپ آ جائیں، اور یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم صوبے کے رستے بند کر دیں گے. تو اب آپ یہ دیکھ لینا، یہ قوم دیکھے کہ ایک حکومت کہہ رہی ہے کہ آؤ مذاکراتی ٹیبل پہ بیٹھو، اور یہ تو پہلے دن سے آپ کے ساتھ تو کرنا ہی نہیں چاہتے تھے. نہیں تو وہ صوبے بند کرنا چاہ رہے ہیں نا، تو صوبے بند کر لیں، دیکھ لیتے ہیں کہ عوام کیا کرتی ہے پھر ان کے ساتھ. مہربانی صاحب I have to wrap up. بالکل آپ بریفلی آپ بتائیے گا. بات صرف یہ ہے کہ عوام یہ دیکھ رہی ہے کہ ایک 17 سیٹوں کے مینڈیٹ والی یہ پرانی ہوگی یہ بات، یہ 4 سال بعد 5 سال، ابھی 4 سال آپ نے یہی باتیں کرنی ہے. یہ آپ کو بہت پروگرام ملیں گے یہ بات کرنے کے لیے. ہاں تو آج بھی مجھے کرنے دیجئے نا، چپ کر لیں آپ کو یہ پلیز بات کر لیں. فیکٹس ہیں اور پورا ملک تسلیم کرتا ہے. آپ کے الیکشن آبزرورز، آپ کے انڈیپینڈنٹ آبزرورز. اب تو اس کی ایک اینیورسری آنے والی ہے 8 کو، تو بالکل ہم بات کریں گے کیونکہ یہ بات آپ کو چپتی ہے. اسی بات کی وجہ سے ہی تو آپ نے قدغنیں لگائی ہیں سوشل میڈیا پہ. آج ایکس جو ہے اس ملک میں بینڈ ہے. آپ کیا بلائیں گے لوگوں کو؟ آپ کیا بلائیں گے سوشل میڈیا والوں کو یا انفلوئنسرز کو یا یوٹیوبرز کو اپنی پریس کانفرنسز میں؟ وہ کہہ رہے ہیں وہ دعوت دیں گے، رانا صاحب کہہ رہے ہیں ہم بھی بلا لیں گے. کیونکہ آپ پہ اتنا خوف تاری ہے، بلا کے کیا کریں گے جی؟ انفلوئنسرز کا کام جھوٹ بولنا نہیں ہوتا، وہ اچھے کام بھی کرتے ہیں. چلیں پہلے آپ سے کہیے کہ ایکس سے بین ہٹانے کی جرت تو کر دینا. اب پیکا آ گیا، اب اس کے بارے میں انشاءاللہ وہ بھی جلد ہو جائے گا. چلیں تھینک یو، بہت شکریہ. آئینی ترمیم آئی ہے اور آج کورٹ پیکنگ ہو رہی ہے اور اب فل کورٹ کے سامنے وہی لوگ سنیں گے اس کے اعتراضات جو اس کے بینیفیشریز ہیں. تو مبارک آپ کو ایسی جمہوریت. تھینک یو سو مچ مہربانو صاحبہ فار پارٹیسپیٹنگ، اینڈ تھینک یو رانا احسان صاحب فار جوائننگ آور اسٹوڈیو. اینڈ اسی کے ساتھ ہی ہم بڑھیں گے ایک بریک کی طرف.